अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ वॉल्ट डिज्नी की नई जैकेट पहने हुए फोर्ड्स न्यू जर्सी से आपके साथ राब्ते में। यहाँ दर्जा हरारत 60 डिग्री सेंटीग्रेड है, जिस वजह से मुझे ये हैवी जैकेट पहननी पड़ी है। और आप भूले नहीं होंगे, लाइफ इज़ बेटर विद अ कैट इज़ ऑल्सो विद मी। आज स्वाबी में जलसा हो रहा है, क्या ज़बरदस्त तकरीरें हो रही हैं, देखें कितना बड़ा इम्पैक्ट पड़ा है। आज उसने वैसे कहा हमें फ़ौज से नहीं है, वकास ने थोड़ा सा लोला पोपा किया और कहा कि हमें फ़ौज से कुछ नहीं है लेना देना, फ़ौज का मसला नहीं है, मतलब सूअर का सिर्फ मसला है। सूअर इज़ द विलन है जो मैंने जैकेट में पहनी है। एंड हीरो इज़ इमरान खान जो ऑलमोस्ट जीत गया है। पार्ट ट्रम्प मैंने टर्म कॉइन की है, जैसे कि नवाज गाड़ा शांडा, शोभा स्टील के लान वाला और फाइज भोसड़ी, बिलावल मोरी। तो पार्ट ट्रम्प मोर सूटेबल, मेरे से एज में भी बड़ा है। पार्ट ट्रम्प 301 सीटें जीत गया, आप कॉलेज में देख रहे हैं। अभी भी एरिज़ोना का रिज़ल्ट बाकी है, जहां वो वाज़ेह अक्सरियत से जीत रहा है। एरिज़ोना की सीटें गालिबन 14 हैं और पार्ट ट्रम्प 315। पार्ट ट्रम्प ने जिस दिन वो विक्ट्री स्पीच की थी 316 उसने कहा था। मैं कहता हूँ व्हाट अ मैसिव विक्ट्री। मेरे सिवा कोई ये नहीं कहता होता था। मैं आपको बताऊं, मुझे मैसेजेस आते होते थे जब वो अरेस्ट, ही विल नॉट कम फेलन। वो कल न्यूयॉर्क टाइम्स ने परसों लिखा हुआ था कि फ्रॉम वो क्या कहा हुआ था, मैं भूल रहा हूँ, कि मतलब डिफरेंट एक उसका था जो सॉर्ट ऑफ टू फेलन टू इलेक्टेड प्रेसिडेंट। ठीक है जी। पहले वो उसका वो वर्ड मुझे भूल रहा है इस वक्त के, जो कहा जाता है कि अछूत था सॉर्ट ऑफ। वो पहले डिफरेंट था बिल्कुल, जो पहली टर्म में था। ठीक है जी। और उसके बाद से ये हुआ। व्हाट अ मैसिव विक्ट्री। और मैं आपको बता दूं, मीडिया के खिलाफ जीता है। इतनी किताबें ट्रम्प पे लिखी गई हैं। मैं कहता हूँ फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के बाद ये द मोस्ट पॉपुलर प्रेसिडेंट ऑफ द यूएसए होगा। रूजवेल्ट और ये बराबर हिस्ट्री में लिखे जाएंगे। वो पिछली सेंचुरी का, ठीक है जी, 20वीं सदी का, क्योंकि ग्रेट डिप्रेशन था, अमेरिका डाउन जा रहा था, उसने पिकअप किया अमेरिका को, जंग के लिए तैयार किया, एंड ही डाइड वाइल बीइंग द प्रेसिडेंट। इसी तरह डोनाल्ड ट्रम्प इकोनॉमी बिल्कुल ट्रैश पे है, और डोनाल्ड ट्रम्प हैज कम एट दैट टाइम टू मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। मेगा का जो है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसमें थोड़ी सी मसलहतें सिर्फ CIA और FBI तक है, पेंटागन एब्सोल्युटली नॉट। ही इज द चीफ कमांडर। असल मामला पेंटागन में है। अगर मैं आपको फ्रैंकली बताऊं, यूएस डीप स्टेट इन द लास्ट 65 years was only पेंटागन। यूएस डीप स्टेट was only पेंटागन। जब आइजनहावर ने कहा कि मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स यूएस को खत्म करना होगा, एंड JFK जॉन F कैनेडी उसी मंशूर पर इलेक्ट हुआ, पॉपुलर इलेक्टेड विदाउट एस्टेब्लिशमेंट सपोर्ट, पेंटागन सपोर्ट, तो उसे कत्ल कर दिया गया। वो दिन, आज का दिन, पार्ट ट्रम्प हैज टेकन ओवर, यू सी, एंड पेंटागन इज फिनिश्ड। मैं आपको बताऊं, ये बहुत अजीबो-गरीब सा लोग इसे सोचते हैं कि फौज, मैंने आज एक हेडिंग लगाई है, ये पिंडी बॉयज मादर चौथ सुअर फौज जो है, GHQ जो है,
अब इसका किराएदार कोई नहीं रहा। इसको किराए पे लेने वाला इस रोग आर्मी को कोई नहीं रहा है जी। किसने लेना? चीन तो वैसे ही नफरत तू करता है हर कोई इससे, अब हवा में है, ईरान के साथ मिल जाए। ट्रम्प जरा ईरान पे गरम है, अब वही एक चांस रह गया है, ईरान भी सुअर की बुंड मारेगा, है जी। इसे कहते हैं कुदरत का कमाल। 2014 में 13 में जब जीता था नवाज शरीफ गाड़ा, तो मैंने किसी ने कहा कि जी बहुत लकी है, क्या अच्छा काम कुदरत को मंजूर है। 2013 और 2024 मुंह छुपाता फिरता है, कोई खुशी कोई सक्सेस नहीं, मुझे क्यों निकाला। अब ये फिर नारा शुरू हो जाएगा फौज के खिलाफ। ठीक है, वो उधर अपनी मोरी फिट करा रही है जिनीवा में, पैसे ये स्टैश कर रहे हैं। मुझे कल ज़ुरिख से दोस्त बता रहा था कि कल ये इधर कंजर से बैंकों में पाए गए थे दल्ले के बच्चे गांडे, और अपना वो गले की, वो ज़हरा बहन ने अच्छा कहा कि गले पे इसकी जो चुनटें पड़ी हुई हैं वो चुनटें ख़त्म करानी हैं। ठीक है जी। फौज किधर है आज? सुअर ने 5 साल का करा, 10 साल का करा ले, लाइफ टाइम का करा ले भूतनी के। हसीना वाजिद इज अ क्लासिक एग्जाम्पल। होना क्या है? अच्छा, मैंने ही एक व्लॉग में पिछले महीने कहा था कि नवंबर में इमरान बाहर आ जाएगा और प्रोबेबली फरवरी में इलेक्शन दोबारा होंगे। देखें होते हुए नजर आ रहे हैं। ये तो मुझे लग ही नहीं रहा कि नवंबर ये इमरान खान, क्योंकि आज उनका टोन ही और है स्वाबी में तकरीरों का, बिल्कुल डिफरेंट टोन है। पीछे अमेरिका की सपोर्ट नहीं बाबा रही। आज एक बात मुझे बड़ी खुशी हुई, जो मैं शुरू से कहता हूँ, जो भी पीटीआई लीडरशिप इमरान खान ने की, मैं वो वाहिद बंदा हूँ जिसने उसे क्रिटिसाइज नहीं किया। इमरान खान की चॉइस है, ओके फाइन। आगे भी वो मेरी टुई शुई कह के उसने मरवाया, मेरी फौज मेरी टुई, ठीक है ना जी। एंड आई फाउंड के अली अमीन का वाइजर डिसीजन था चले जाना। कॉन्फ्रेंस थी, गड़बड़ ज्यादा हो जाती, और 26वीं अमेंडमेंट वाज द फोकस। नाउ द फोकस इज टू रिलीज इमरान खान। ये बहुत बुरी शिकस्त पा ट्रम्प के जीतने के। 301 वोट, 53 सेनेट की सीटें ली हुई हैं, 2 पे अभी हॉट कॉन्टेस्ट है, लाइक कैरी लेक, और वो दूसरी स्लाइट एज पे डेमोक्रेट्स हैं दोनों, नेवाडा और उसकी। ये नेवाडा की 6 सीटें जीतने के बाद ट्रम्प की टाली 301 पे आई है। एरिजोना की गालिबन 9 है या 14 है, आई एम नॉट श्योर, और ये 314-15 पे। व्हाट अ मैसिव सक्सेस। और इनका कैंडिडेट बहुत गंदा था, कमली मोरी। कल मैं देख रहा था acceptance speech, concession speech by Tim Walz and his wife. What a beautiful couple they are. बहुत काश ये दोनों रिपब्लिकन्स होते। मिनेसोटा इन्होंने जितवाया है, अदरवाइज डेमोक्रेट्स हार गए थे। अच्छे गोरे, एलिजाबेथ वॉरेन कल वो साथ थी गवर्नर के मैसाचुसेट्स के, जो कह रही थी कि सारे लोग हम नहीं इधर से डिपोटेशन होने देंगे। ओ भाई, जितने इलीगल लोग हैं अमेरिका में, सारे डेमोक्रेट स्टेट्स में चले जाओ, मरो उधर जाके, बेंच चोदो, हमें तंग किया हुए हैं, जाओ दबाओ उधर जाके, लौड़े से अपने मुल्क तबाह कर मुल्कों में जाओ, दबाओ। मतलब कोई एक एजाइलम का कॉन्सेप्ट होता है, जैसे मेरे जैसे बंदे ने एक्सरसाइज किया, सेल्फ एक्साइल पे आया, एंड अप्लाइड दैट आई एम ऑन सेल्फ एक्साइल, एंड इफ आई कुड बी गिवन स्टेटस, एंड दे गिव मी स्टेटस। अभी तक मेरा तो जाना मुश्किल हुआ है। ठीक है जी, आपका बिल्कुल ही आपने इकोनॉमिक रीजंस की वजह से पैसे दे के और इधर और एजाइलम के लिए अप्लाई करना, स्पेशली द इंडियंस, इसकी सबसे बड़ी शिकस्त ट्रम्प की जीत की इंडिया को हुई है। लेट मी टेल यू, ग्लोबल लेवल पे इंडिया जो अमेरिका के साथ मिलकर चौड़ा होना चाह रहा था ना, वो अब ब्रिक्स से चौड़ा होगा या अरबों के साथ मिलकर चौड़ा होगा। मजीद इंडिया के ताल्लुकात यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और सऊदी अरब से होंगे,
اور اسرائیل شاید انڈیا عنقریب اسرائیل کے خلاف بھی کوئی بیان داغ دے. ویسے ہی یہ وارز ختم ہو جانی ہے. کوئی ٹرمپ کسی نے پوچھا تھا یہ ملٹری اسپیئر پارٹس ابھی بھی پینٹاگون بیچا کرے گا. بابا جان ضرورت ہوئی بیچا کرے گا. انہی کے پالے ہوئے دہشت گرد تھے, انہی کو یہ بیچتے ہوتے تھے اور کک بیکس لیتے تھے. یوکرین وار از اے کلاسک ایگزامپل. پیسہ بیچتے تھے, وہ واپس آتا تھا جس میں سے کمیشن پینٹاگون کو اور بائیڈن کو ملتا تھا. یہ بہت گھنونا ہے. ابھی ہمارے ایسٹرولوجر پنڈت سے پاٹے سے بونڈے سے دلے ابھی سے دینا شروع کر دی ہے. ٹرمپ کو بھی جان ایف کینیڈی کی طرح گولی مار دی جائے. یار یہ کتپنا پاکستان سے کسی طرح ختم نہیں ہو سکتا, کسی طرح نہیں. حالانکہ 65 ایئرز کا ایک گند تھا جو میسو میجورٹی آف امریکنز فیلٹ کہ گند ہے, تو وہ انہوں نے فارغ کیا. لائک فار ایگزامپل 60 میں یہ ڈیسائیڈ ہونا تھا کہ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس بننا ہے یا ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ. JFK opted for democratic state. ابھی پتا تو نہیں, یس ڈیموکریٹک اسٹیٹ. پینٹاگون نے اسے قتل کر دیا. ٹھیک ہے جی. اب چلیں, لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ کیا ہوگا. جنگیں شروع, ویٹنام, گاند آپ کو پتہ ہی ہے. انہوں نے پاکستانیوں نے فائدہ اس میں اٹھایا اور سارا کچھ. رزلٹ کیا نکلا جناب؟ دونوں جگہ اسرائیل بھی انہوں نے بنایا پینٹاگون, پاکستان بھی پینٹاگون نے بنایا, اور رزلٹ کیا نکلا ہے؟ رزلٹ کیا نکلا ہے؟ دونوں ملک تباہ و برباد ہو گئے. پاکستانیز میں پوٹینشل بہت اچھا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں میں پارٹیشن کو کرٹیسائز کرتا ہوں, جناح کو ایجنٹ کہتا ہوں. یس آئی اوپنلی سیز. تو پاکستان سے کیا لینا دینا ہے؟ تمہاری ماں کی کس میں پاکستان میں پیدا ہوا دلو, اب بن گیا پاکستان. بہن چودو, دس از ناٹ یورس, دس آرس ٹو. ہماری پراپرٹیز ہیں, ہماری میموریز ہیں, ہماری قبریں ہیں ماں باپ کی. who sacrificed for پاکستان. میں جیسے کہ یہ ڈیسیژن واز غلط. 1960 میں پینٹاگون کا کنٹرول واز رانگ. ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جس کا آئزن ایور خود جنرل تھا, اس نے خود کہا کہ یہ گند ہے, لیکن وہ گند انہوں نے ایکسپٹ کیا. ٹھیک ہے نا جی. اب یہ تو نہیں تھا کہ امریکہ کو پھینک دے اٹھا کے جی امریکی ادھر سے چلے جائیں. دے براٹ اے چینج ان فارم آف ٹرمپ. ٹھیک ہے جی. ٹرمپ نے فی الحال تو بند کر دی ہے سب کی. میں آپ کو بتا دوں, کل میں فاکس نیوز کی رات کو بیٹی کے پاس بیٹھا دیکھ رہا تھا. وی ور سیلیبریٹنگ ٹرمپس وکٹری, اور میں دیکھ رہا تھا کہ کیسے اس نے بالکل سارا سسٹم شیک اپ کر دیا ہے. اور پینٹاگون سے جرنیل اتریں گے, ملٹری کمانڈرز چینج ہوں گے. جتنے منیرا مستری سور کے, جتنے منیرا مستری سور کے دوست یار امریکی فوجی جرنیل ہیں, وہ سب ہٹ لسٹ پر ہیں. وہ سب ہٹ لسٹ پر ہیں. سینٹرل کمانڈ کا جو کمانڈر ہے, ہی از آن فائر جناب, مطلب ہی ول بی فائرڈ. اور ابھی میں آپ کو مزید اس پہ خبریں سناتا ہوں. یہ کوئی انہوں نے خوف کا بت نہیں ان کا ٹوٹا ہے, ان دلوں کا, پی ٹی آئی والوں کا. ٹھیک ہے نا جی. یہ صرف اور صرف اس کا نہیں ٹوٹا ہے, یہ صرف اور صرف جو ہے ٹرمپ کی وجہ سے یہ چینج آئی ہے. ٹھیک ہے نا جی. یہ ان کے لیے امریکہ اللہ اینڈ آرمی ہے. وہ کرسٹینا لیم نے لکھا تھا 3 A's ہیں اللہ, امریکہ اینڈ آرمی. وہ اب 2 سے تو جان چھوڑ جائے گی. اب شکر ہے عمران خان اللہ سے ہی وابستہ ہو, پھر نہ کہہ دے میری فوج میری ٹوئی ہے جی. آج کی کچھ آپ کو خبریں میں سناتا ہوں. کل میں لائبریری گیا تھا. پاکستان کولیشن ٹائٹنز گرپ آن پاور. یہ نیو یارک ٹائمز میں پاکستانی آرمی نے پروبیبلی یا حکومت نے پیسے دے کر یہ خبر لگوائی ہے, پاکستان کولیشن ٹائٹن گرپس آن پاور. یہ وہ اس نے کہا ہے ججز کا اور سارا,
Pakistan's government is taking the country in an increasingly authoritarian direction in a bid to fend off any challenge from the party of jailed opposition leader and former Prime Minister Imran Khan. Political experts and government critics said new legislation in recent days has consolidated the government power after shock elections result this year, in which candidates backed by the country's former Prime Minister took the most seats. Government officials have said the new laws are meant to bring stability and accuse Khan, whose party has called repeated protest rallies over his imprisonment, of spreading chaos. یہ دیکھیں جی، یہ ان دلوں نے نیو یارک ٹائمز میں کل دلوایا ہے کہ بتایا جائے کہ جی ویسے تو یہ ننگے ہوئے ہیں، مطلب اس سے اور ٹرمپ یہ پڑھ رہا ہوگا خبر. ایج لمٹس پلان فار سوشل میڈیا، یہ بہت ایک میں زبردست خبر دیکھ رہا تھا آسٹریلیا سے کہ 16 سال ایج لمٹ رکھ دی جائے یہ ٹک ٹاک اور یہ ساری بکواسیات کی، تو دیٹ از سم تھنگ ویری گڈ. اور کوئی وہ اس پہ لا بنا رہے ہیں. The platforms including X, TikTok, Instagram and Facebook would need to use that year to work out how to exclude Australian children younger than 16. Social media platforms would be penalized for breaching the age limit. کیا آسٹریلینز نے کیا ہے کہ ان سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو 1 سال دیا ہے کہ آپ ایکسکلوڈ کرنے کا کوئی پرفیکٹ طریقہ بتائیں. یہ واقعی بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے اور ادروائز ہم آپ کو چاروں کو ادھر پینلائز کریں گے. مسک ٹو برنگ از کاسٹ کٹنگ ٹو گورنمنٹ. مسک نے، یہ سارے بزنس مین ہیں نا، تو یہ گورنمنٹ خرچے کے اگینسٹ ہے. ادھر تو ججوں کی تنخواہ بھی حرام زادوں نے بڑھا دی نا. اکانومی کے یہ حالات ہیں، کوئی قرض دینے کے لیے تیار نہیں ہے. مطلب کوئی پاکستان فائنینشیل کرائسس میں آ گیا ہے. چین نے تو الگ ہونا ہی تھا، غلام وہ اس کو نکالنا تھا، $1 ڈالر حرام زادے کو، ٹوہے کو، ڈار کو، تو مسئلے حل ہو جانے تھے. چین کی طرف فرینڈشپ بڑھاتے. اس وقت کتنے برے یہ سور سارے پھنس گئے ہیں. سور کے پاس ایک ہی چانس ہے، رحیل شریف والی پوسٹ لے لے اور پاکستان کی یہ دلہ جان چھوڑے. تو انہوں نے کہا جی کہ مسک صاحب نے لیسن فرام دی ایلون مسک اسکول آف مینجمنٹ شیڈ لائٹ آن ہاؤ the hidden expenses, slashing of hidden government spending in a new Trump White House. ٹھیک ہے نا جی. Little is known about how exactly President-elect Trump will use the words richest man in his coming administration, beyond proposing to appoint him to a new government efficiency commissions as Secretary of Cost Cutting. ایلون مسک صاحب میرے جیسے بندے آ رہے ہیں سیکریٹری ایفیشنسی، سیکریٹری آف اسٹیٹ فار ایفیشنسی. مارک روبیو کو پرپوز کیا جا رہا ہے سیکریٹری آف اسٹیٹ فار فورن افیئرز. وہ تو بالکل ہی ٹوہا مار دے گا یہ ان سب کا بلو شلو موری شوری کا. ٹھیک ہے جی. بیسیکلی تو آپ نے بیوروکریسی کو ختم کرنا تھا. ابھی بھی عمران خان کو سلیش کرنی پڑے گی، آدھی کرنی پڑے گی. یہ وہی بیوروکریسی جس نے عمران خان کا جینا حرام کیا ہوا ہے. آپ نان ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر آدھا کر دیں، پاکستان سکھ میں آ جائے گا. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ بہت زبردست خبر ہے. ویسے بھی آئی تھنک ٹرمپ نے کسی تقریر میں کہا تھا کہ اس کو ایفیشنسی کا لینڈ سلائڈ اگینسٹ دا میڈیا. یہ ایڈیٹوریل ہے ادھر سے اپنا نیو یارک ٹائمز کا، وال اسٹریٹ جرنل کا، جس نے کہا کہ یہ بیسیکلی میڈیا کے خلاف لینڈ سلائڈ ہے. ٹھیک ہے جی. نیوز آرگنائزیشنز ٹرائیڈ ٹو پراپ بائیڈن اینڈ ہیرس اپ. ہاؤ ڈڈ دیٹ ورک آؤٹ؟ بڑا گند کیا. اور میں آپ کو بتاؤں، کملی حرام زادی موری گشتی سمجھتی تھی کہ وہ جیتے گی. واقعی وہ کتی سی ڈانس ڈوس اندر کر رہی تھی جب رزلٹ آ رہے تھے. وہی فوج والی، جیسے نانی گشتی کو فوج کے سارے جیتنے کا شوق چڑھتا ہے.
The recriminations are flying as Barack Obama and Joe Biden's forces go to war over who's more to blame for Democrats' humiliating defeat Tuesday. So long as the left is pointing fingers, let it direct a big fat digit at the outfit that played the biggest role in losing it this election, the US media. US media played a big role for Trump's victory. बकवास करते थे ट्रम्प पे, डेमोक्रेट्स का फुसफुसा गोबर करने की कोशिश करते थे. That isn't the conventional wisdom which holds that the press naked shilling for Democratic candidates amounts to an in-kind campaign contribution, and no doubt the media's ceaseless attack on Donald Trump and Republicans did help round up some undecided voters. Yet the boosterism for Kamala Harris and company came at a far bigger cost. A narrative full of fantasy-enabled Democrats to live in a world disconnected from the moods and worries of the country. वो disconnected था US media, disconnected है electronic media too. हो बंद करो इसको सुनना. कोई यूट्यूबर भी मेरे जैसे सुनो, ये लुल्ली शुल्ली मैनचोद उसको कर रहे थे, अजीब अजीब किस्म की ये खबरें देते हैं और पहले ही पंडित से बयान देने शुरू कर देते हैं. ठीक है ना जी, ये हो गया वो हो गया, जज्बाती से वो दर्तने बेचने वाला मखदूम शाहबुद्दीन. ठीक है ना जी. थैंक्स टू सोशल मीडिया, थैंक्स टू प्लेटफॉर्म एक्स ऑफ ट्रम्प. ठीक है ना जी, उन्होंने किया. अच्छा जी, अब आगे चलते हैं खबरों पे, मज़ीद खबरों पे. ठीक है जी, मैं कोशिश किया करूँगा कि 30 मिनट्स के अंदर ही ये हुआ करे. ब्लेसिंग फॉर द सोल एक बहुत खूबसूरत स्टोरी है कि एक औरत किसी बड़ी एयरपोर्ट पे जाती है और वहाँ वो बड़ी जेट सेट होती है कहीं डेस्टिनेशन के लिए. तो वो देखती है कि उसका शू जौन सा है बड़ा घिसकिया होता है, तो वो सॉरी पॉलिश करने वाला होता है. तो उधर एयरपोर्ट्स पे भी कुछ साइडों पे पॉलिश वाले होते हैं बैठे. तो वो बैठा था, वो उसने अपना जूता आगे किया, साफ किया. उसने कहा फॉर अ मोमेंट माई लाइफ स्टॉप्ड. उस मोमेंट में वो पैसे के लिए नहीं कहते कर रहा था, द पैशन बिहाइंड इट. उसने कहा था अब्राहम लिंकन को, जब किसी ने कहा था कि तुम्हारा बाप तो जूते बनाता है, तो उसने कहा था मुझे बड़ा फ़ख्र है क्योंकि वो जो जूते बनाता है बड़ा पैशनेटली बनाता है, और अगर किसी को तुमने वो उसका जूता दुकान का पहना हुआ है ना, हमारी दुकान का, तो दल्ले के बच्चे लाओ हम उसको ठीक कर देते हैं. दिस इज़ बेसिकली जनाब साहब द स्पिरिट जो कि रिक्वायर्ड होती है. उस पे बहुत ज़बरदस्त है. आप काश इसे मेरा ख्याल है न्यूयॉर्क टाइम्स में था, ज़रूर पढ़ें कि एन एयरपोर्ट शू शाइन मैन गेव मी अ लेसन अबाउट गॉड एज एंड ह्यूमन गिफ्ट्स ऑन अर्थ. कि वो एक अपनी दुनिया में था, स्पिनोजा जैसे लेंस ग्राइंड करता था. व्हाट अ बिग फिलोसोफर. ठीक है, या मैं ये जो वीलॉग शीलॉग कर देता हूँ फ्री एब्सोल्युटली, लाइक परसों चौथ चैनल से भी उन्होंने बंद कर दी है. नथिंग बिल्कुल. और किताब भी मैं ये प्रिंटिंग की वजह से किताब के पैसे ले रहा हूँ. आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन सेलिंग माई, आई हैव नेवर ऑप्टेड फॉर अ पोस्ट ऑफ टीचर. ठीक है. His efforts bred new life into my wingtips. ठीक है जी. Shoes that could have been mistaken for the worn-out kicks of the nitty-gritty dirt band Mr. Bangalese suddenly looked good enough to pass military inspection. When it was time to settle up, I asked what I owed for his services. He said, whatever you think it was worth. मुझे कोई पूछता है कि किताब के पैसे कितने हैं, तो मैं यही कहता होता हूँ कि बेसिकली तो $20 है प्लस पोस्टेज. लेकिन अगर आप उसको इस वर्थ समझते हैं, कई बेचारों ने $100 दिया, कईयों ने $200 दिया, कुछ ने $300 दिया. बल्कि इधर मुझे याद आया है, मैंने एक अपील करनी है. एक पाकिस्तानी जो मुझे कहता है कि मैं गोजरा से हूँ, मैं लाइनमैन था, मैं पीटीआई के जलसे जुलूस में गया था, तो मुझे उस बेस पे दहशत गर्दी का केस बना निकाल दिया गया. अब मैं बड़ी गुर्बत में हूँ, मेरी
ماں اور میرا میں شادی شدہ تو نہیں، گزارا بڑا مشکل ہے. اگر کوئی پی ٹی آئی کا یہ میرا ویلاگ سن رہا ہے تو وہ میرے سے وہ نمبر لے سکتا ہے اور اس بیچارے کی مدد کر سکتا ہے. ویسے میں نے کہا کہ تو کیوں ٹوئا مروانے گیا تھا پی ٹی آئی کے جلوس، یا تو سر کٹوا دیتا پھر، ٹھیک ہے نا جی، تجھے کیا ضرورت تھی. لیکن دیکھیں کتنا مشکل ہے. میں سوچ رہا تھا کہ آج سے 5 مہینے پہلے ڈاکٹر ناصر اقبال میرے کلاس فیلو ہیں، نیو برانزوک کینیڈا میں رہتے ہیں. واٹ اے سول دیٹ مین ہیز، واٹ اے سول، لو ہم ریئلی، گریٹ مین. میرا کلاس فیلو اسکول کا. تو میری کتاب پڑھی تو مجھے کہتا ہے کہ ناصر صاحب آپ نے وہ کہتا ہے بڑی قربانیاں دی ہیں یار، یو آر سفرنگ، گھر بھی سیل ہو گیا ہے، تو یار میں آئی کین افورڈ $300 پر منتھ. میں نے کہا نہیں جب ضرورت ہوئی کر دیں گے. 3 months بفور آئی تھاٹ کہ یہ انٹرسٹ سے جان چھٹائیں کریڈٹ کارڈ سے، تو دیر واز ود اے لا فرم سیٹلمنٹ پلان ود مائی ڈیٹرز، کریڈٹ کارڈ کے جو تھے، اور یہ سیٹل ہوا کہ میں $300 اتفاق سے 300 ہی سیٹل ہوا، مہینے کا فور 2 years دوں گا. 3 مہینے سے ڈاکٹر ناصر اقبال دے رہا ہے. واٹ اے گریٹ مین. اسے کہتے ہیں ٹو سپورٹ آنیسٹ پیپل ان دیئر کروسیڈس. حالانکہ میں نے یہ پرسوں چوتھ اس نے بھیجے، میں نے کہا کہ ڈاکٹر اف یو کین افورڈ تو کر، نہیں تو نہ. کہتے ہیں نو نظر وین آئی ول ناٹ افورڈ میں آئی ول ٹیل یو دس شوڈ بی دا اسپرٹ ایکچولی. اس طرح کر کے اللہ تعالیٰ پیسہ بڑھاتا ہے آپ کا، یہ میں آپ کو بتا دوں. تو دیکھیں اگر وہ واقعی گیا تھا جلسے جلوس میں اور اس نے کیا تھا تو پھر آپ ضرور اسے سپورٹ کریں. باقی میں تو چندوں بندوں کے بڑا خلاف ہوں اور ان ساری چیزوں کے. تو یہ دیکھیں جی وہ جوتے سے اس نے کیسے کہانی بنائی کہ کیا پیشن اور کیا کچھ. پھر پاکستان سٹیز لیں جی، مریم نانی گشتی موری، وہ سوئٹزرلینڈ میں اپنی موری جو ہے نا اس کو تنگ کرا رہی ہے. گلے کی جھریاں جو ہیں چنٹیں وہ ختم کرا رہی ہے. پاکستان سٹیز پولوشن ہاسپٹلائزز ہنڈریڈز، وال اسٹریٹ جرنل کا آرٹیکل کل وال اسٹریٹ جرنل نے دیا ہے. لاہور، لعنت ہے لاہوریوں پہ کہ مطلب دے کیناٹ امپریس اپون دیئر گورنمنٹ. کچھ طریقہ نہیں یہ کر سکے. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے. پڑھے لکھے لوگ رہ رہے ہیں، ہاں جی مرنا ہے، سب نے مرنا ہے. میں اگر کسی بس میں پولوشن ہے نا، نیگیٹو وائبس ہے، میں اگلے سٹاپ پہ اتر جاتا ہوں، ٹھیک ہے نا. پتہ نہیں آپ کیوں لاہور میں رہ رہے ہیں. واٹ از دی اٹریکشن ان لیونگ ان لاہور. میں تو آؤں گا انشاءاللہ دسمبر میں، میرا پلان ہے. ٹرمپ از سیٹلنگ اور اس ٹوہا مار رہا ہے پاکستانی فوج کا، تو میں تو جناب صاحب آؤں گا. اور ہم تو جناب صاحب میں تو رورل ایریاز میں رہوں گا، ناٹ ان لاہور. Impounding polluting vehicles, tearing down kilns, banning rickshaws, closing some barbecue restaurants. These are some of the mayors, officials in Pakistan's largest province, Punjab, have put in place as record-breaking air pollution chokes the region, hospitalizing hundreds and forcing students and workers stay home. انہوں نے بلکہ ایک جگہ فگر دی تھی کہ یہ 1000 سے بھی. On Sunday morning, the city's air quality index surpassed 1000 for the first time since IQ Air began keeping records. جب سے یہ ایئر انڈیکس کوالٹی بنے ہیں نا دیکھنے، انڈیکس آیا ہے، لاہور نے جناب ریکارڈ توڑ دیا اس کا. 1000. Anything above 301 on the index is considered hazardous situation that can cause severe eye and throat irritation and serious heart and lung conditions. The US Environmental Protection Agency considers anything beyond 500 as off the charts. Andaza lagayein. This is a critical situation. Maryam Aurangzeb Gashti, a senior minister in Punjab province, said at a news conference. She warned that the poor air quality could linger for another 10 days. Lahore regularly tops the list of the world's most polluted cities according to IQ Air,
which last year ranked Pakistan among the 4 countries with the worst air quality. The World Bank has said that air pollution shortens the average life expectancy of Pakistanis by 4.3 years and leads to losses equivalent to about 6.5% of the economy. यार पाकिस्तानियों, मैं तो थक गया हूँ बोल बोल के, आपको समझा समझा के। क्यों आते हो अर्बन एरियाज में? रूरल एरियाज में रहो। मैं दिसंबर में आऊँगा, मैं एक एक एकड़ पे इंशाल्लाह आप सबको सेटलमेंट प्लान दूंगा रूरल एरिया में। एक ऑर्गेनाइजेशन जो मेरी beyondmaterial.org है, इंशाल्लाह वो पाकिस्तान में नॉन प्रॉफिट काम करेगी और करके दिखाएगी कि बियॉन्ड मटेरियल वर्ड कितनी खूबसूरत है। ट्रम्प पीस प्रोमिसेस स्वेड अरब। ट्रम्प के पीस प्रोसेस की वजह से ये एक आर्टिकल है कि अरब्स ने, मिशिगन में शायद ट्रम्प हार जाता, सिर्फ और सिर्फ अरब्स का प्रॉमिस ऑफ पीस की वजह से ट्रम्प जीता है उधर। द प्रेसिडेंट इलेक्ट्स नैरो लॉस इन न्यू जर्सी। एक और आ रहा है न्यू जर्सी। देखें जी, मैं न्यू जर्सी में हूँ, पार्ट ट्रम्प का शदाई। मैं अब सोचता हूँ काश मैं रिपब्लिकन से पैसे लेता, फंड से। मैं उनकी मेन टीम का हिस्सा हूँ और मैं इधर कुछ कैंपेन कर जाता। हमने सेनेट सीट जीत जानी थी। कल फिर एक आर्टिकल आया है, 4 years ago New Jersey rejected Donald Trump's presidential re-election bid by resolution 16 point on Tuesday in a state where Democrats control every branch of government and outnumber Republicans by 900,000 voters. The gap between people who voted for Trump and his opponent, Vice President Kamala Harris, narrowed to near roughly 5 points. 5 points से ट्रम्प न्यू जर्सी से हारा। इंशाल्लाह अगली दफा ट्रम्प जीतेगा। ये मस्जिदें जिन्होंने जिल को वोट, कल मेरा दामाद कह रहा था मस्जिद वाले चंदा फिर में, खुदारा मस्जिदों में जाना बंद करें। खुदारा इस्लाम बहुत तरक्की करेगा। इनके पेट, इनके फंड, इनके चंदे मारे, इनके मुंह पर मारे। इन्होंने जलीलो ख्वार किया हुआ है मुसलमानों को अमेरिका में। ठीक है जी। वो कुत्ता, मैं ऊंची बोला बेचारा, वो कुत्ता डिस्टर्ब हो गया है। तो ये देखें, ये खबर थी। फिर उसके बाद दैट्स इट। और मैं देखूं अगर कोई और खबर है तो। आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम। हाँ, $100 million donation received in one day by Donald Trump after his criminal conviction. ये जब इमरान खान पे क्रिमिनल कन्विक्शन करते थे वो और ज़्यादा पॉपुलर होता था। एक दिन में $100 million ट्रम्प को कैंपेन के लिए मिला था when he was convicted। ठीक है जी। हाँ, फिर है जी, what does Musk want in return for helping Trump win second term? हाँ जी, ये एक और आर्टिकल मस्क के बारे में है कि मस्क रिटर्न में क्या मांग रहा है। आपको पता ही नहीं कितना बड़ा तख्ता उलट गया है। मस्क चाहता है कि उसकी जो स्पेस एक्स है उसके लोग पेंटागन स्पेस उसमें फिट किए जाएं, जो अमेरिका के स्पेस प्रोग्राम्स है। वैसे भी स्टारलिंक्स पर अब डिपेंड कर रहा है पेंटागन और ये सारे। तो उसने कहा है कि मेरे जो टेक्नीशियंस हैं, मेरे जो लोग हैं, उनको लगाया जाए। ठीक है जी। दैट वुड बी अ बिग मूव रियली। ये देखिए खबरें, आप अपना ना खड़े हो जाएं इमरान खान के लिए। पार्ट ट्रम्प आपके साथ है, ऊपर अल्लाह, नीचे पार्ट ट्रम्प। खत्म कर दें फियर, मारें टुआ उसका मुनीर मिस्त्री सुअर का, नहीं तो अपना टका के टुआ मरवाएं। अल्लाह ने के बाद।